अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ आबिदा शाहिद, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट एंड स्पीच थेरेपिस्ट। आज का जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं दैट इज़ लर्निंग। पहले हम देखेंगे कि व्हाट इज़ लर्निंग और उसके बाद फिर हम अराउजल्स ऑफ इमोशंस को पढ़ेंगे या उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। बट इससे पहले कि मैं अपनी वीडियो स्टार्ट करूं, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से सब्सक्रिप्शन के बटन को प्रेस कर दीजिए और बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर नई आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूला करें ताकि दूसरे स्टूडेंट्स या दूसरे लोग जो इससे इस्तिफ़ादा हासिल करना चाहते हैं वो इस्तिफ़ादा हासिल कर सकें। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम देखेंगे दैट व्हाट इज़ अ लर्निंग। लर्निंग जो है ये कंटिन्यूस प्रोसेस है। लर्निंग यानी सीखना, जानना, इल्म हासिल करना। ये एक कंटिन्यूस प्रोसेस है जो बर्थ से स्टार्ट होकर टिल डेथ तक कंटिन्यूसली चलता रहता है। और लर्निंग के लिए दो चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। पहली चीज़ जो है वो प्रेजेंस ऑफ स्टिमुलस, यानी जो कुछ कोई पॉइंट जिसके बारे में आप लर्न करना चाह रहे हैं, ठीक है। और नंबर टू कि कोई पर्सन मौजूद हो जो सीखना चाह रहा हो। लाइक अगर मैं सिखाने के लिए यहाँ बैठी हुई हूँ और आप सीखना ही नहीं चाहते हैं, आप मौजूद ही नहीं हैं, तो मैं किसको सिखाऊंगी। या आप सीखना चाहते हैं बट मैं सिखाने के लिए तैयार ही नहीं हूँ, मैं लर्न करवाने के लिए आपको तैयार ही नहीं हूँ, तो लर्निंग का प्रोसेस नहीं हो सकेगा। तो लर्निंग प्रोसेस में दोनों लोगों का इन्वॉल्व होना ज़रूरी होता है, तभी लर्निंग जो है पॉसिबल होती है। लर्निंग की डेफिनेशन हम देखते हैं द प्रोसेस ऑफ गेनिंग नॉलेज एंड एक्सपर्टीज़। यानी लर्निंग से मुराद एक ऐसा प्रोसेस है जिसको अडॉप्ट करके या जिससे गुज़र कर हम नॉलेज गेन करते हैं और हमारे जो एक्सपर्टीज़ हैं उनको इन्हेंस करते हैं। यानी तालीम जो है या लर्निंग जो है ये हमारे अंदर कोई पॉजिटिव चेंज लेकर आती है। हम कुछ ना कुछ नॉलेज गेन करते हैं, कोई ना कोई हम स्किल सीखते हैं, यानी कोई ना कोई चीज़ जो है वो हम लर्न करते हैं, कोई पॉजिटिव एक चीज़ हम अडॉप्ट करते हैं और इस सारे प्रोसेस को लर्निंग कहा जाता है। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है अराउजल्स एंड इमोशंस है। अराउजल्स एंड इमोशंस को डिस्कस करने से पहले हमें ये पता होना चाहिए दैट इमोशंस क्या होते हैं। इमोशंस से मुराद वो रिएक्शंस हैं जो किसी इवेंट या सिचुएशन में कोई पर्सन देता है, ठीक है। यानी कोई एक्शन होता है, उस एक्शन के रिएक्शन में कोई भी जो है जो रिस्पॉन्स पर्सन देता है दैट इज़ इमोशंस। इमोशंस क्या बेसिकली हम हमारे इर्द गिर्द जो कुछ भी हो रहा होता है जिसको हम परसीव करते हैं और उस परसीव करने पर हम जो भी रिएक्शन देते हैं दैट इज़ आवर इमोशंस। अराउजल एंड इमोशंस में अराउजल्स को हम जानेंगे कि अराउजल क्या होता है। अराउजल बेसिकली एक ऐसी स्टेट है जिसमें एक पर्सन जो है वो एक्टिवेट हो जाता है फिज़िकली या साइकोलॉजिकली। अराउजल्स एक तरह का एक इफ़ेक्टिव रिस्पॉन्स होता है जो कि ऐसे स्टिमुलस को दिया जाता है जिनके साथ हमारे कुछ इमोशंस जुड़े हुए होते हैं। यानी हम फिज़िकली या साइकोलॉजिकली ऐसे स्टिमुलस जिनके साथ कोई इमोशंस जुड़े हुए होते हैं उन पर जो हम रिस्पॉन्स देते हैं, उस पर जो हम एक्टिवेट हो जाते हैं, उसको हम अराउजल्स कहते हैं। अराउजल्स के टाइप में सबसे पहले हम फ़िज़िकल अराउजल को देखेंगे। फ़िज़िकल अराउजल से मुराद अगर आपकी तबीयत इस तरह की है कि आप फ़िज़िकल टच को ज़्यादा महसूस करते हैं, यानी कोई आपके साथ मिलने के लिए आया है, वो सामने आपको उसे देखकर शायद आप इतना उसके साथ इमोशनली अटैच ना हो जितना कि आप उसे हग करके, उसके साथ हाथ मिलाकर या उसके साथ फ़िज़िकल इंटरेक्शन के साथ आप उसमें जितना आप इमोशनली अराउज़ होंगे शायद वो इस तरह से ना हो। इसमें जो है वो आपकी बॉडी मूवमेंट, टेक्सचर, रिदम, आपकी जो स्पीड है, आपके फ़िज़िकल रिस्पॉन्सेस हैं, ये तमाम चीज़ें इसमें आ जाती हैं। सेकंड टाइप इसकी विजुअल अराउजल है। अगर आपका विजन तेज़ है, आपकी जो है आप विजुअली जल्दी अराउज़ होते हैं तो आप दूसरों की छोटी छोटी चीज़ों को
پر نظر رکھتے ہیں، آپ ان کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو محسوس کرتے ہیں، لوگوں کے ایکسپریشنز کیا ہیں، ان کا موڈ کیا ہے، ان کی گیسچر کیا ہے، پوسچر کیا ہے، ان تمام چیزوں کو جو ہے آپ بہت زیادہ محسوس کرتے ہیں، اور اس وجہ سے آپ کے جو ایموشنز ہیں وہ اراؤز کرتے ہیں۔ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ ڈپینڈ کرتی ہیں کہ آپ چیزوں کو کس طریقے سے پرسیو کرتے ہیں، اور اس کے اکارڈنگ ہی پھر آپ کے جو ایموشنز ہیں وہ ڈیولپ ہوتے ہیں۔ نیکسٹ ٹائپ اس کی آڈیل اراؤزل ہے، یعنی اگر آپ کی جو ہے ہیئر سینسیشن زیادہ ورک کرتی ہے تو آپ لوگوں کی چھوٹی چھوٹے ورڈز کو، ان کے فریزز کو، ان کی ٹونز کو، وائسز کو، ایون جو میلوڈیز ہوتی ہیں، وائبریشنز ہوتی ہیں، یعنی چھوٹی سی چھوٹا جو ساؤنڈ ہوتا ہے آپ اس پر بھی رسپانس کرتے ہیں، اس پر بھی آپ ایموشنلی کوئی نہ کوئی ری ایکٹ کرتے ہیں۔ یعنی جو ہم اراؤزلس کو پڑھ رہے ہیں، ہر پرسن میں چیزوں کو پرسیو کرنے کی جو ایبلٹی ہوتی ہے وہ ڈفرینٹ ہوتی ہے، تو اس حوالے سے ہی وہ چیزوں پر رسپانس دیتے ہیں۔ اور ابھی ہم نے جیسے کہ ڈسکس کیا کہ ایموشنز جو ہیں وہ بیسیکلی انوائرمنٹ پہ آپ کا رسپانس ہوتا ہے، اور وہ چیزوں کو آپ جس حوالے سے پرسیو کریں گے، فزیکل، ویژول یا آڈیل، جس حوالے سے بھی آپ اس کو پرسیو کریں گے اس حوالے سے ہی آپ اس کو رسپانس کریں گے۔ کوگنیٹیو اراؤزل میں اگر تو آپ کی اراؤزل جو ہے وہ کوگنیٹیو ہوتا ہے تو اس میں پھر آپ سوچتے ہیں ان چیزوں کے بارے میں کہ جو چیزیں آپ کو آپ کے ایموشنز کو بڑھا رہی ہیں، تو آپ ان چیزوں کے بارے میں سوچتے ہیں کہ آیا واقعی ہی جو یہ چیز ہے جو آپ کے ایموشنز کو اراؤز کر رہی ہے اس میں اتنی کیپیسٹی ہے بھی یا نہیں، اور یہ تمام چیزیں جاننے کے بعد ہی کوئی چیز آپ کے موڈ پر، آپ کے بیہیویئر پر اثر انداز ہوتی ہے۔ ریلیشنل اراؤزل کی ٹائپ میں اگر آپ میں جو ہے وہ اراؤزل جو ہے وہ ریلیشنل ٹائپ کا ہے، تو جب آپ اپنے کسی لو ون سے ملتے ہیں تو آپ کے ایموشنز جو ہیں وہ بہت اسٹرانگلی جو ہیں وہ اراؤز کرتے ہیں۔ تو یہ ساری ٹائپس تھیں ہم نے جو دیکھی ہیں اراؤزلس کی، کہ ڈفرینٹ سینیریوز میں، ڈفرینٹ سچویشنز میں ہم ڈفرینٹ وے میں چیزوں کو پرسیو کرتے ہیں، اور دین ان کے اکارڈنگلی ہی ہمارے جو ایموشنز ہیں وہ اراؤز کرتے ہیں۔ آج کا ہمارا ٹاپک تھا واٹ از لرننگ اینڈ اراؤزلز آف ایموشنز۔ میں امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ دونوں ٹاپک اچھے سے سمجھ آ گئے ہوں گے۔ بس آپ لوگ ایک کام کیا کیجئے کہ جب آپ کسی بھی ٹاپک کو پڑھتے ہیں، یہ صرف ان ویڈیوز کے حوالے سے بات نہیں کرنے جا رہی جو کہ میں آپ لوگوں کے لیے بناتی ہوں، بلکہ ویسے عام روٹین میں بھی جب آپ کچھ بھی چیز لرن کرنے لگتے ہیں، کچھ بھی آپ پڑھتے ہیں، تو لفظوں کو سمجھا کیجئے۔ لفظ ہم اپنے اندر ایک پورا جہان لیے ہوئے ہوتے ہیں، اگر آپ لفظوں کو سمجھنا شروع کر دیں تو چیزوں کو ایکسپلین کرنا آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گا۔ تو لفظوں کو سمجھا کریں کہ لفظ کیا بول رہے ہیں، لفظ کیا کہہ رہے ہیں، اس کے اکارڈنگلی پھر چیزوں کو انڈرسٹینڈ کیجئے، اور اس کے اکارڈنگلی ہی پھر اس کو ایکسپلین کیجئے۔ آپ لوگوں کا فیڈ بیک مجھے ملتا رہتا ہے، آپ کے فیڈ بیک کے لیے بہت شکریہ۔ ایسے ہی میرے چینل کو اور مجھے سپورٹ کرتے رہیے۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں انشاءاللہ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔